औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर-रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले पाकिस्तान, मेरे इंतहाई वाजिबुल एहतराम दोस्तों भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। मैं एम उमर अमीर लाहौर से आपसे मुखातिब हूँ। ये गालबन 27 फरवरी 2004 बरोज़ जुम्मा बमुताबिक अखबार नवाए वक्त डॉक्टर इसहाक नजूमी नाम के एक शख्स ने अखबार के ऊपर अपना तज्ज़िया पेश किया, जिसे मैंने पढ़ने के बाद नोट कर लिया इस ख्याल से कि मैं देखूंगा कि ये तज्ज़िया किस हद तक सच साबित होता है वो आप लोगों की नज़र। सबसे पहले उन्होंने ये कहा कि डॉक्टर कदीर 19 मई के बाद ज़वाल से निकल आएंगे। तो आप सब लोग ये जानते हैं कि डॉक्टर कदीर आज भी अपने आप को ज़वाल पजीर ही समझते हैं। फिर उन्होंने कहा कि मुल्क के सदर बनेंगे। आप जानते हैं सदूर की लिस्ट आप पढ़ के देख लें, आज तक नहीं बन सके। फिर उसने बात की कि 15 मार्च के बाद तब्दीलियों का दौर आएगा। कौन सी तब्दीलियाँ? अगर मौसम गर्मी का हो तो सर्दी आना ही होती है, अगर ख़ज़ां का मौसम हो तो बहार ने आना ही होता है। कैसी तब्दीलियाँ? शहबाज शरीफ के बाद बेनज़ीर भी अप्रैल में वापस आ जाएंगे। ये 2004 की बात है, वो 7 और 8 में आए, तो ज़ाहिर है अप्रैल तो हर साल में एक बार आना ही होता है। तो अगर ये 2004 की बात कर रहे हैं तो 2005 में अप्रैल की बात होनी चाहिए, वरना हर साल एक बार तो आता ही है। ये भी आपके सामने आ गया। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि बुश इलेक्शन हार जाएंगे, और आपने देखा कि बुश इलेक्शन जीते, और उसके बाद जब अपनी टर्म कंप्लीट हो गई तो फिर ओबामा की बारी आई। मैं अपनी बात शुरू करने से पहले ये कहना चाहता हूँ कि मैं उस बात का ज़िम्मेदार हूँ जो मैंने कही, ना कि उसका जिसे आपने समझा। एक वाक़या है कि एक नजूमी था, जिस तरह के अक्सर हमें दाता दरबार को जाएं तो फुटपाथ के ऊपर बैठे हुए मिलते हैं आमिल नागी नजूमी बाबा। तो ऐसा ही एक शख्स था। चंद लोग ग्रोह की सूरत में उसके पास गए, और इससे पहले कि उससे कोई सवाल करते, उन्होंने जाते ही उसको फेंटी लगाना शुरू कर दी, मुक्के घोंसे लगाए। लेकिन जब वो इस हमले के दौरान ज़रा सा संभल सका तो उसने कहा कि भाइयों, मैंने आपका बिगाड़ा क्या है? आप लोग मुझे क्यों बिला वजह मारना शुरू हो गए हैं? तो उन्होंने तंज़ या मुस्कुराहट के साथ कहा कि तुम किस्मत का कैसा हाल बताने वाले हो कि तुम्हें ख़ुद ये मालूम नहीं कि आज तुम्हारे मुकद्दर में जूते हैं। लिहाजा ये तो एक मज़ाक की बात थी जो आप लोगों की नज़र मैंने कर दी। मैं अपना एक तज्ज़िया पेश करना चाहता हूँ ताकि वो मेरी याददाश्त के लिए भी मेरे काम आए, जिसमें नंबर 1 मेरा मशवरा है कि बिलावल ज़रदारी ख़ुद को बिलावल भुट्टो ज़रदारी ना कहलवाएं, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि ज़रदारी बच जाते हैं जबकि भुट्टो बेमौत मारे जाते हैं। ज़रदारी ख़ानदान का जब भी कोई शख्स दुनिया से गया है वो अपनी मौत गया है, जबकि भुट्टो बेमौत मारे जाते हैं। और मैं बिलावल के साथ हमदर्दी रखते हुए ये कहता हूँ कि वो अपने आप को बिलावल ज़रदारी कहलवाए और लिखे, ना कि भुट्टो, क्योंकि भुट्टो ख़ानदान का कातिल कभी नहीं पकड़ा जाता। नंबर 2, हमें वर्ल्ड कप इमरान खान दे चुके हैं, T20 वर्ल्ड कप यूनुस खान भी कौम को दे चुके। अगला वर्ल्ड कप नहीं मालूम कि कब जीतेंगे, कौन जितवाएगा, लेकिन वर्ल्ड कप के दौरान जो पाकिस्तानी कप्तान इंडिया को शिकस्त देगा वो भी मुद्दतों याद रखा जाएगा। नंबर 3, जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब से पहले पाकिस्तान की कौमी असम्बलियाँ अपनी आइनी मुद्दत पूरी नहीं कर पाती थीं। फिर उनका दौर आया और असम्बलियों की 5 साल मुद्दत पूरी करने का रवाज आम हुआ, और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक चल रहा है। लेकिन बदकिस्मती ये रही कि एक वज़ीर आज़म अपनी 5 साल आइनी मुद्दत पूरी नहीं कर सका। जो वज़ीर आज़म अपनी आइनी 5 साल मुद्दत पूरी अकेला करेगा वो खुशकिस्मत कहलाएगा, और वो इमरान खान साबित होगा। नंबर 4, पाकिस्तान आर्मी एक प्रोफेशनल फ़ौज है, और इस प्रोफेशनल फ़ौज की बदौलत पाकिस्तान का दिफा नाकाबिल तस्खीर है। जुडिशल रिफॉर्म्स करने के बाद अगर अदलिया ने अच्छा परफॉर्म किया तो पाकिस्तान सुपर पावर बनेगा। नंबर 5, अमेरिका ईरान पर हमला करने की हमाकत कभी नहीं करेगा।
اگر حماقت کی تو موسیٰ فرعون کے ہی محل سے اٹھے گا۔ نمبر 6، کشمیر کے مسئلے کا حل اگر جنگیں بھی نہیں ہیں تو مذاکرات کو نتیجہ خیز بنانے والے الفاظ معذرت کے ساتھ بھارت کی لغت میں بھی نہیں ہیں۔ نمبر 7، میرے خیال کے مطابق پاکستان میں ہر مسئلے کی جڑ فکری طور پر نابالغ ہمارے سیاستدان ہیں، اور ہر مسئلے کا حل فوجی حکومت میں نے دیکھا ہے اور ہے۔ نمبر 8، بلاول زرداری سیاست میں ایسے ناکام ہوگا جیسے 8ویں جماعت میں میں ہوا تھا۔ نمبر 9، پاکستان آرمی میں کور کمانڈرز کانفرنس پروفیشنل جمہوریت پسندی کی بہترین مثال ہے۔ سیاسی جماعتوں میں واحد سیاسی جماعت اسلامی ہے جس میں امیر کا چناؤ انتہائی خوبصورت جمہوری طریقے سے ہوتا ہے۔ نمبر 10، پاکستان کے موجودہ حالات کے پیش نظر ہم اپنے بچوں بالخصوص بیٹیوں کی شادیاں 15 سے 20 سال کی انتہائی کم عمر میں کرنے پر مجبور ہو جائیں گے، اور ان میں سے 95% ناکام ہوں گی اور طلاق پر ختم ہوں گی۔ نمبر 11، پاکستان اور پاکستانی حکومت کو چاہیے کہ اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ فوری اور مؤثر ریاستی ضابطہ اخلاق طے کرے، ورنہ چین پاکستان کے لیے ایشیائی امریکہ ثابت ہوگا جو خطرناک ہے۔ نمبر 12، پاکستان کی تاریخ کے وہ عام انتخابات جس میں محترمہ فاطمہ جناح اور ایوب خان صاحب مد مقابل تھے، اور جس طرح سے بھی فاطمہ جناح کو شکست ہوئی اور ایوب خان صاحب جیتے، میں ان کی جیت کے حق میں ہوں۔ نمبر 13، پاکستان اللہ کے فضل و کرم سے بہت جلد قرضوں سے آزاد ملک قرار پائے گا، اور اس میں بڑا کردار عمران خان کا ہوگا۔ نمبر 14، پاکستان آرمی میں صرف ایک عہدہ سیاسی ہے، اسی لیے وہ انتظامی خرابیوں سے پاک ہے۔ پولیس ڈپارٹمنٹ کی بدقسمتی یہ ہے کہ اس میں ہیڈ کانسٹیبل سے لے کے آئی جی تک ہر عہدہ سیاسی ہے، اور اس کی ناکامی کا یہی سبب سب سے بڑا ہے۔ نمبر 15، اگر احتساب کا عمل بخوبی اور احسن طریقے سے انجام پا گیا تو پی ایم ایل این کو بکھرنے سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ مریم صفدر جتنا زیادہ اور کھل کر میدان سیاست میں آئیں گی، محترمہ بینظیر بھٹو کی روح کو اتنا زیادہ سکون پہنچے گا۔ نمبر 16، پاکستان پیپلز پارٹی صرف اس ایک حلقے تک محدود ہو کر رہ جائے گی جس میں بھٹو خاندان کی قبریں ہیں۔ نمبر 17، سوشل میڈیا کی صورت میں یورپ آج ہمارے بالغ اور نابالغ ہر دوسرے نوجوان کے ہاتھ میں ہے۔ یورپ کو ہمارا برا سوچنے کی ضرورت نہیں۔ ہم جنسی میدان میں بھارت، اور بھارت یورپ، اور یورپ خوبصورت اور باعمل مسلمان بننے جا رہا ہے۔ نمبر 18، بھارت آئندہ ہمیں بارڈر پر نہیں ثقافتی میدان میں شکست دینے کا سوچے گا۔ نمبر 19، میں نے اکثر پڑھا بھی ہے، سنا بھی ہے کہ کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے۔ اگر پاکستان کو قرضوں سے آزاد ملک پانا ہماری منزل ہے تو میں اپنے ملک کے دانشوروں سے سوال یہ کرتا ہوں کہ جب ہم نے پاکستان کو قرضوں سے آزاد ملک پانا ہے تو اس کے نتیجے میں ہم نے کھونا کیا ہے؟ آخر بہت سارے لوگ کیوں بے صبری کا مظاہرہ کر رہے ہیں؟ بتایا جائے کہ اس موقع پر ہم نے کھونا کیا ہے، اگر ہم چند ماہ کا اپنا سکون بھی بے سکون نہیں کر سکتے، جبکہ ہماری منزل جو ہے وہ پاکستان کو قرضوں کے چنگل سے آزاد کروانا ہے۔
جواب کا انتظار ضرور رہے گا۔ نمبر 20، مستقبل قریب میں قرآن مجید اور نہج البلاغہ دنیا کی سب سے زیادہ پسندیدہ کتابیں قرار پائیں گی، کہ جن میں دنیا کے ہر مذہب کے مذہبی رہنما کا مذہبی احترام موجود ہے۔ انہی خیالات کے ساتھ وقت کے دہانے پہ ان خیالات کو چھوڑ کے میں عمر امیر آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ اس پاک سرزمین کا حامی و ناصر ہو۔ پاک فوج زندہ باد، اور پاکستان ہمیشہ پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔